Hello everyone, welcome back to another video. Hope you all are doing well. So this is finally the ईदी व्लॉग. यहाँ मेरी बड़ी पप्पू मुझे ईदी दे रही थी और यहाँ छोटी पप्पू से मैंने ईदी ले ली थी और उसके बाद मामा से मैंने ईदी ली थी. तो मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि आपको कितनी ईदी मिली और कितनी हाईएस्ट कितनी मिली है. सो मुझे 5000 हाईएस्ट ईदी मिली है 3 अलग लोगों से. मामा ने भी मुझे 5000 दिए थे और भाई ने भी मेरे लिए 5000 भिजवाए थे और मेरी जो छोटी पप्पू हैं उन्होंने भी मुझे 5000 दिए थे. नानों ने मुझे इस्लामाबाद जाने से पहले ही ईदी दे दी थी, मेरी खालास ने भी दे दी थी, मामू ने मुझे इस्लामाबाद से आने के बाद दी है. सो इस्लामाबाद में जो मुझे ईदी मिली थी उसकी मैंने क्लिप्स बना दी थी. दादा वाली ईदी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ. सो दिस वाज आवर सेकंड लास्ट डे, बल्कि लास्ट डे इन इस्लामाबाद, एंड दिस वाज द ड्रेस दैट आई हैड बॉट फ्रॉम सफ़ायर. और बड़ा अच्छा सा कूल सा कलर था इसका और इसका प्रिंट भी बहुत अच्छा था. ये जो है ना समर्स की वाइब थी. यहाँ पे मैं मामा के साथ फिट चेक कर रही थी और उसके बाद हम लोग जा रहे थे. इस दिन पे मेरे कज़न की बर्थडे थी एंड ही टर्न्ड 20 और उसकी बर्थडे भी थी. हमारा प्लान था हम लोग ट्रफ़ल जा रहे थे फॉर हाईटी. तो हमने उससे यही कहा था कि केक शेक मिस कराओ, क्या करना है केक काट के. खैर लेकिन हम ऑब्वियसली 2 गाड़ियों में जा रहे थे. तो वो फुप्पो और मैं, छोटी वाली फुप्पो और मैं और मेरे पेरेंट्स, हम एक गाड़ी में थे. हावेवर जो दूसरी फुप्पो थी और दादा और वो कज़न, वो दूसरी गाड़ी में थे. तो हमने सोचा कि लेयर्स का केक उसका बड़ा फेवरेट है, तो हमने सोचा कि हम उसको सरप्राइज़ दे दें. हमने उसे नहीं बताया था कि हम केक ले रहे हैं पहले, क्योंकि हमने ये डिसाइड किया था कि मिस कराओ केक, बस हाईटी पे जा रहे हैं तो वहीं सेलिब्रेट कर लेंगे. खैर फिर हम गए और हमने केक ले लिया. एंड द थिंग इज़ दैट वी फॉरगॉट द कैंडल्स, और जबकि हमारे पास थी, हमने सामने रखी हुई थी कि ये लेकर जानी है, लेकिन वी फॉरगॉट. फिर उसके बाद हमने बस केक लिया, उसका फेवरेट वाला नेम शेम लिखवाया. मैंने आसपास बहुत देखा कि कहीं से कैंडल्स मिल जाएं, लेकिन नहीं मिली. बट द गुड थिंग इज़ कि ट्रफ़ल में कैंडल्स थी. तो बस फिर हमने उनको नाम लिख के दिया कि ये नाम लिख दें केक के ऊपर, और वो यहाँ पे लिख रहे थे. फिर हमने नाम शाम लिखवाया. एंड हमें था कि हम लोग एक साथ क्योंकि जा रहे थे, तो वी मेड श्योर कि हम बड़ी फूफो को हमने कहा था कि आप उसको ज़रा डिस्ट्रैक्ट करें, वरना उसको होगा ये लोग कहाँ जा रहे हैं, क्योंकि ट्रफ़ल का रास्ता अलग था. तो फिर हम खैर चले गए थे और हमने केक ले लिया था. उसके बाद फिर अगले ही दिन हमारी वापस कोयटा की फ़्लाइट थी संडे को. दिस इज़ 5th of April. ये जो व्लॉग है 5th April का है, सैटरडे था, और संडे 6th April को हमारी वापस कोयटा की फ़्लाइट थी. अच्छा, इसकी रील मैंने इंस्टा पे अपलोड की थी, तो उसके बाद फिर मैंने सोचा कि मैं फुल व्लॉग भी अपलोड कर दूँ. सो देन वी फाइनली गॉट द केक और फिर हम निकल गए थे ट्रफ़ल्स यहाँ से करीब ही था. और फिर बस वी रीच एंड इस दिन पे थोड़ी सी गर्मी स्टार्ट हो गई थी इस्लामाबाद में, बट द वेदर वाज स्टिल वेरी गुड. इतनी गर्मी नहीं थी. कोयटा जब हम आए नेक्स्ट डे इट वाज सो हॉट हेयर, बट इस्लामाबाद ठीक था. आउटडोर सिटिंग फिर भी नहीं हो सकती थी. यहाँ पे बहुत सारी बर्थडेज़ थी एंड इट वाज शॉकिंग कि बहुत ज़्यादा लोगों की बर्थडेज़ थी यहाँ पे. खैर फिर हमने जाके उनको केक दे दिया था और फिर उन्हें कह दिया था कि कितनी देर बाद कैंडल्स वगैरह लगा के लिए आएँ. एंड दिस वाज द फूड. यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी वीडियो बना रही थी बिकॉज यू ऑल नो आई फील अ बिट एंशियस व्हेन आई एम शूटिंग इन पब्लिक. तो फिर बस आई रीगेंड माई कॉन्फिडेंस और मैंने जाके सिनेमैटिक्स बनाई चीज़ों की. और दीज आर द डिज़र्ट्स, और बहुत ज़्यादा वैरायटी थी डिज़र्ट्स की. दे वर नाइस. मैंने 1-2 चीज़ें ट्राई की थी इनकी. और बस फिर खाना शाना लाए थे हम. फेवरेट पार्ट ऑफ हाईटी फॉर मी इज़ ऑलवेज़ द गोलगप्पे, और मुझे बहुत पसंद है गोलगप्पे. देन आई गॉट दीज लाइव बारबेक्यू चल रहा था, तो वहाँ से मैंने ये कबाब ले लिए थे. और उसके बाद बस ये डिज़र्ट्स वगैरह मैं सबके लिए ले आई थी. एंड हमने उसे कहा था कि ये जो 1 बाइट पेस्ट्रीज़ हैं बस इसी को तुम काट लो एंड दिस इज़ योर बर्थडे केक. सो उसके बाद फिर केक आना था और बस फिर हमने उसको सरप्राइज़ दिया. एंड it was very very unexpected for him, so it made him really happy and that made us happy, so it was really fun. हमने उसको सरप्राइज़ दिया. बस फिर केक कटिंग वगैरह की और मैंने यहाँ पे पिक्चर्स वगैरह कुछ ली थी बाहर जाके. व्यू बहुत अच्छा था. सन किस्ड पिक्चर्स भी बहुत अच्छी आ रही थी. सो फिट सी पिक्चर्स आ गई थी मेरी. आई वॉज़ वेरी हैप्पी विद द पिक्चर्स. और बस फिर
اچھا، یہ جو ڈریس میں نے پہنا ہوا ہے اس کی بڑی فنی اسٹوری تھی، کیونکہ مجھے یہ ڈریس بہت اچھا لگا تھا، سفائر پہ جب میں نے دیکھا تھا تو میں نے لے لیا تھا، اور جب میں گھر آئی تھی تو مجھے سب نے بہت روسٹ کیا تھا اس پہ کہ یہ کیا لیا ہے، کس طرح کا پرنٹ ہے، اور یہ وہ بہت زیادہ روسٹ کیا تھا سب نے اسپیشلی مجھے بابا نے بہت تنگ کیا تھا، ہی ٹیزڈ می اے لاٹ، اور مجھے دادا نے بھی بہت تنگ کیا تھا کہ یہ کس طرح کا پرنٹ ہے یہ وہ. لیکن دا نیکسٹ ڈے وین آئی وور اٹ دے ور آلسو شاکڈ کہ یار یہ تو بڑا اچھا لگ رہا ہے، یہ کلر تو بڑا سوٹ کر رہا ہے اور پرنٹ بھی بہت اچھا لگ رہا ہے. اینڈ آئی واز لائک سی، آپ لوگوں کو میں نے کہا تھا. خیر دس واز اگین مائی فٹ چیک، اور اس کے بعد پھر میں نے ویو کی تھوڑی سی اور کلپس بنا لیں. یہاں پہ 2 لڑکیاں کھڑی ہوئی تھیں جو کہ مجھے بہت ویئرڈلی اسٹیئر کر رہی تھیں. اب مجھے یہ نہیں پتہ کہ وہ لوگ مجھے جج کر رہے تھے، اڈور کر رہے تھے، کیا کر رہے تھے، بس وہ مجھے گھور رہے تھے، اور بس میں نے بھی ان کو 2 سیکنڈ گھورا اور پھر بس میں اندر آ گئی تھی. خیر یہاں پہ ایک پکچرز لینے کے لیے انہوں نے اسپیشل جگہ بنائی ہوئی ہے، یہاں پہ مرر لگایا ہوا ہے، تو یہاں پہ آ کے میں نے کچھ مرر فوٹوز لی ہیں ود مائی پھپھو، اور بڑی اچھی پکچرز آئی ہیں ہماری وہ والی. اوبویسلی آئی ایم ناٹ شیئرنگ دیم ہیئر. اچھا اس کے بعد پھر ہم لوگ چلے گئے تھے نیچے پہلے، پھر واپس آ کے ہم نے سوچا گرین ٹی پی لیں. گرین ٹی پی کے پھر کیونکہ یہ مال ہے اور مال کے ہی روف پہ جو ہے نا ٹرفل ہے، تو ہم نیچے پھر شاپس میں چلے گئے تھے. یہاں سے میں نے اور کپڑے لیے ایز یوزول، بہت سارے لیے. پھر تہذیب ہم نہ جائیں ایسا نہیں ہو سکتا، مطلب اگر اگلے دن ہم کوئٹہ واپس آ رہے ہیں، ہم اسلام آباد گئے ہیں اور ہم تہذیب نہ جائیں، دس از ناٹ پاسبل. اور آپ لوگ کو میں نے پہلے بتایا تھا کہ کون سا کیک ہمارا فیوریٹ ہے، سو وہ لینا مسٹ ہوتا ہے. پھر ہم گھر آ گئے تھے اور آدھی رات کو ہمیں کریونگ ہو رہی تھی، تو ہم نے کھانا منگوا لیا تھا. اور یہاں میرے کزن کا میں بریسلیٹ آپ لوگ کو بتا رہی ہوں، دیکھ لیں، کیونکہ جب میں ریکارڈ کری تھی تو ہی واز سینگ کہ میرا بریسلیٹ آنا چاہیے. سو آئی واز لائک اوکے میں دکھا دوں گی. سو یس دس واز اٹ فار ٹوڈیز ویڈیو. آئی ہوپ یو آر لائکڈ اٹ. پلیز لائک شیئر اینڈ سبسکرائب. ٹل نیکسٹ ٹائم اللہ حافظ. اور ابھی آپ لوگوں کے لیے میری برتھ ڈے کا بھی ولاگ انشاءاللہ آئے گا، وچ از مائی 18th برتھ ڈے ولاگ، تو وہ بھی آپ لوگوں نے ضرور دیکھنا ہے. ٹل نیکسٹ ٹائم اللہ حافظ.